तोसा के सरहदी इलाके झंगी में पुलिस चेक पोस्ट पर दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया गया। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में एक दहशत गर्द हलाक, दीगर फरार। DPO का कहना है कि दहशत गर्दों के रॉकेट हमले से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। इस माह पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के सरहदी इलाकों में दहशत गर्दों का यह 8वां हमला है। IG खैबर पख्तूनख्वा पुलिस जुल्फ़िकार हमीद का वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को खत, सूबे को हार्ड एरिया करार देने का मुतालबा। कहा KP को हार्ड एरिया करार देकर पुलिस की तनख्वाहें बलूचिस्तान पुलिस के बराबर की जाएं। तनख्वाहों में वाज़ेह फ़र्क पुलिस में बेचैनी और अदम इत्मीनान पैदा कर रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में पुलिसिंग इतनी ही मुश्किल और चैलेंजिंग है जितनी बलूचिस्तान में है। KP पुलिस ज़्यादा कुर्बानियाँ दे रही है, दीगर सूबों के मुकाबले में तनख्वाहें कम हैं। फैसले से सालाना माली बोझ 2 अरब रुपए से ज़ायद आएगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरदार सरफराज बुगटी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात, मुल्क की और सूबे की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सरफराज बुगटी ने कहा कि बलूचिस्तान में देरपा अमन और तरक्की के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को मिलकर काम करने की ज़रूरत है। दहशत गर्दों के अज़ाइम मिलकर नाकाम और बलूचिस्तान को पुरअमन खुशहाल सूबा बनाएंगे। मौलाना फजल रहमान की क्वेटा में हाफिज़ हुसैन अहमद की रिहाइश गाह पर आमद, अहल खाना से ताज़ियत। हाफिज़ हुसैन अहमद के बड़े साहिबजादे हाफिज़ मुनीर अहमद की दस्तारबंदी की गई। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि हाफिज़ हुसैन अहमद के इंतकाल से इनके ख़ानदान, जमात और यहाँ बसने वालों का नुकसान हुआ। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके गुलाम खान किले में खवारिज की दरअंदाजी की कोशिश सिक्योरिटी फोर्सेस ने नाकाम बना दी। बरवक्त कार्रवाई में 16 खवारिज मारे गए। ISPR के मुताबिक खवारिज ने पाक अफगान सरहद से दरअंदाजी की कोशिश की। फायरिंग के तबादले में तमाम खवारिज को हलाक कर दिया गया। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान मुसलसल अफगान अबूरी हुकूमत से मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट का मुतालबा कर रहा है। तवक्को है अफगान अबूरी हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगी और दहशत गर्दों को अफगान सरजमीन के इस्तेमाल से रोकेगी। खवारिज की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बनाने पर वज़ीर आज़म का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। कहा दहशत गर्दों के नापाक अज़ाइम को कभी कामयाब नहीं होने देंगे। पूरी कौम अपनी बहादुर अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है। बिजली के नरखों में कमी से मुतालिक पैकेज तैयार किया जा रहा है, ऐलान जल्द कर दिया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऐलान। कहा पावर सेक्टर में इस्लाहात की बदौलत आवाम को बिजली की कीमतों में मजीद रिलीफ देंगे। वज़ारत तवानाई के उमूर पर जायज़ा इजलास में वज़ीर आज़म ने कहा कि काबिल तजदीद तवानाई का फ़रोग़ हुकूमत की तरजीह है। शमसी तवानाई से मुतालिक हुकूमती पॉलिसी और तरजीहात में कोई तब्दीली नहीं आई। शहबाज शरीफ ने गुज़िश्ता हफ्ते कहा था कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखकर उनकी मुतवक्की कमी का फ़ायदा बिजली के कीमतों में मुंतकिल किया जाएगा। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के मुलजिम अरमगान के खिलाफ एंटी मनी लॉन्ड्रिंग सर्कल में सरकार की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। FIR के मुताबिक मुलजिम अरमगान जालसाजी से हर माह 3 से 4 लाख डॉलर्स कमाता था। मुलजिम के कॉल सेंटर से अमरीकी शहरियों को कॉल करके हसास मालूमात ली जाती थी और उनसे फ्रॉड किया जाता था। मुलजिम ने अपने 2 मुलाजमीन के नाम पर भी अकाउंट्स खुलवा रखे थे। भारत पाकिस्तान को हमेशा मैली आंख से देखता है और दूसरी जानब फितना अल ख्वारिज और दीगर दहशत गर्द तंजीमें हैं। हम इन सब को बता देना चाहते हैं कि पाकिस्तान की अवाम और मुसल्लह अफवाज साथ साथ खड़े हैं और इनकी नापाक अज़ाइम को नाकाम बना दे के इंशाअल्लाह। भारत हमेशा पाकिस्तान को मैली आंख से देखता है। फितने खवारिज और दूसरे दहशतगर्द ग्रुप अपने नापाक अज़ाइम के हुसूल के लिए कोशा हैं। पाकिस्तान के अवाम और मुसल्लह अफवाज मिलकर इन अज़ाइम को नाकाम बना देंगे। सदर आसिफ अली जरदारी का यौम पाकिस्तान की परेड से खिताब। सदर जरदारी ने कहा कि 5th जनरेशन वॉरफेयर एक अहम चैलेंज है। मुल्क में नफरत और मायूसी फैलाने की कोशिशों को नाकाम बनाना होगा। सदर का फ़लस्तीनियों और कश्मीरियों से इजहार यकजहती। कहा दुनिया के हर फोरम पर कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठाएंगे। आलमी बरादरी से फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी बंद कराने का मुतालबा। कहा हमारी खारिजा पॉलिसी अमन व इस्तेहकाम पर मबनी है। अपने हमसाया मुल्क और आलमी बरादरी से मजबूत ताल्लुक़ रखने के ख्वाहिशमंद हैं।
صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب شہید ذوالفقار علی بھٹو کو نشان پاکستان بعد از وفات کا اعزاز عطا کیا ہے۔ آپ کا اعزاز آپ کی صاحبزادی محترمہ صنم بھٹو وصول کریں گی۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو بعد از وفات نشان پاکستان سے نوازا گیا۔ ایوان صدر میں ہونے والی تقریب میں ایوارڈ ان کی بیٹی صنم بھٹو نے وصول کیا۔ نواسی آصفہ بھٹو زرداری بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے ایک بیان میں کہا، پہلے منتخب وزیر اعظم کو اعلیٰ ترین سول اعزاز ملنا تاریخ کا اہم سنگ میل ہے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نشان پاکستان کا اعزاز بھٹوازم کے نظریے کی ایک اور فتح ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو شہید نے عوام کو حقوق حاصل کرنے کی جد و جہد کا شعور دیا۔ وقت کے عامر نے فخر ایشیا کی آواز دبانے کی کوشش کی، مگر وہ آج بھی گڑی خدا بخش سے راج کر رہے ہیں۔ ملکی مالیاتی اور سماجی شعبوں میں خدمات سر انجام دینے والے سلطان علی اللانہ کو یوم پاکستان پر نشان خدمات کے اعزاز سے نوازا گیا۔ سلطان علی اللانہ پاکستان مائکرو فائننس کے بانی ہیں۔ ملک کو FATF کی گرین لسٹ سے نکالنے میں ان کا اہم کردار ہے۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا کہنا ہے کہ FATF سے ملک کو نکالنا سلطان علی اللانہ کے اہم کارناموں میں سے ایک ہے۔ سابق وزیر تجارت ہمایوں اختر نے بھی سلطان علی اللانہ کو انتہائی محب وطن اور اعزاز کے لیے درست انتخاب قرار دیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ قدرتی آفات میں مدد کی بات ہو یا PSL جیسے ایونٹ کا انعقاد، سلطان علی اللانہ اور ان کی کمپنی پیش رہتی ہے۔ ماہر معیشت ڈاکٹر اشفاق حسن کا کہنا ہے کہ سلطان علی اللانہ اتنے بڑے کام کرتے ہیں لیکن انہیں خود نمائی پسند نہیں۔ پاکستانی بینک ایسوسی ایشن کے چیف ایگزیکٹو منیر کمال کا کہنا ہے کہ انہوں نے بطور بینکر کام شروع کیا اور پھر پلٹ کر نہیں دیکھا۔ سابق سیکرٹری خزانہ وقار مسعود کا کہنا ہے کہ سلطان علی اللانہ ان کی دور اندیشی اور معاشی چیلنجز حل کرنے کی صلاحیت صرف نظام نہیں بناتی بلکہ مستقبل سنوارتی ہے۔ بینکنگ ایسوسی ایشن کے چیئرمین ظفر مسعود کا کہنا ہے کہ سلطان علی اللانہ کا ویژن ہمارے مالیاتی نظام کو عالمی معیار پر لے آیا ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا کہ سلطان علی اللانہ پاکستان اور انسانیت کے محسن ہیں۔ وہ بطور سیاسی کارکن ان کی کارکردگی کو، ان کے کام کو سراہتے ہیں۔ صدر مملکت کا مسلح افواج کے جوانوں اور افسران کے لیے فوجی اعزازات کا اعلان۔ ISPR کے مطابق پاک فوج فضائیہ بحریہ کے 764 جوانوں اور افسران کے لیے فوجی اعزازات کا اعلان کیا گیا۔ 2 جوانوں اور افسران کو ستارہ بصالت اور 227 کے لیے تمغہ بصالت کا اعلان کیا گیا۔ 82 نوجوانوں اور افسران کو امتیازی اسناد کا اعلان کیا گیا۔ 185 افسران اور جوانوں کے لیے چیف آف آرمی اسٹاف کمانڈیشن کارڈز کا اعلان کیا گیا۔ 23 جوانوں کو ہلال امتیاز ملٹری، 112 کے لیے ستارہ امتیاز ملٹری کا اعلان کیا گیا۔ 133 جوانوں اور افسران کو تمغہ امتیاز ملٹری دیے جائیں گے۔ ایوان صدر میں ہونے والی ایوارڈز تقریب میں اینگرو کارپوریشن کے حسین داؤد کو ہلال امتیاز اور جیز کی CEO عامر حفیظ ابراہیم کو ہلال امتیاز سے نوازا گیا۔ ماہر تعلیم اور معروف کیریئر کاؤنسلر سید اظہر حسنین عابدی کو تعلیم کے شعبے میں خدمات کے اعتراف میں صدر آصف علی زرداری نے ستارہ امتیاز سے نوازا۔ پشاور میں ہونے والی تقریب میں گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے سینئر صحافی ارشد عزیز ملک کو صحافتی خدمات کے اعزاز میں تمغہ امتیاز سے نوازا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے مختلف شعبوں میں اعلیٰ کارکردگی پر سول ایوارڈز تقسیم کیے۔ گلوکارہ فریحہ پرویز کو صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی دیا گیا۔ گورنر ہاؤس کراچی میں گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی 12 شخصیات کو اعزازات دیے۔ گورنر ہاؤس کوئٹہ میں قائم مقام گورنر عبدالخالق اچکزئی نے نمایاں خدمات سر انجام دینے والی شخصیات میں ایوارڈز تقسیم کیے۔
फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क फाफिन ने पंजाब ट्रांसपेरेंसी एंड राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट को मजबूत बनाने का मुतालिबा कर दिया। कहा गलत मालूमात को रोकने के लिए इस्लाहात ज़रूरी हैं। फाफिन ने पंजाब ट्रांसपेरेंसी एंड राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2013 के नफाज में खामियों को दूर करने के लिए इस्लाहात का मुतालिबा किया है। फाफिन के मुताबिक पाकिस्तान में बढ़ती हुई गलत मालूमात अक्सर सियासी इंतशार को हवा देती हैं। हक़ मालूमात के फ्रेमवर्क को मजबूत बनाना अवामी एतमाद की बहाली और मालूमात तक मसावी रसाई के लिए नागुज़ीर है। ज़्यादातर अवामी इदारे मालूमात की दरख्वास्तों का मुकर्ररा कानूनी मुद्दत के अंदर जवाब देने में नाकाम रहे हैं। दरख्वास्त दहिंदगान के लिए नाकाफ़ी राजदारी के तहफ़्फ़ुज़ात भी इस कानून के नफाज को कमज़ोर कर रहे हैं। फाफिन ने तजवीज़ दी है कि वसल बलोर को तहफ़्फ़ुज़ और गुमनाम RTI दरख्वास्तों की इजाज़त दी जाए। पंजाब असम्बली इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स की तकर्री के लिए 2 जमाती कमेटी तश्कील दी जाए। गवर्नर KP फैसल करीम कुंजी ने कहा है कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। हमने कई बार अफगान हुकूमत को ये बात बावर कराई कि अमेरिका का छोड़ा हुआ असलहा शिद्दत पसंदों के पास है। पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा रियासत से बात रियासत करती है। महकमा खारजा को सूबे के कोई TRs नहीं गए। PTI वाले माजी में भी तालिबान का दफ्तर खोलना चाहते थे। PTI हुकूमत का नुमाइंदा किसी शहीद के जनाजे में नहीं गया। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ने कहा कि अमरीकी वफ्द अफगानिस्तान बातचीत के लिए पहुंच चुका है। हमारी जाली वफाकी हुकूमत अफगानिस्तान से बातचीत के लिए तैयार नहीं। वफाकी हुकूमत ना खुद अफगान मुज़ाकरात के लिए तैयार है, ना हमें करने देती है। अमरीका अफगानिस्तान से बातचीत कर सकता है तो हमारी वफाकी हुकूमत क्यों नहीं कर सकती। क्वेटा से अंदरून मुल्क के लिए ट्रेन सर्विस की बहाली के इंतजाम मुकम्मल हैं। डिविजनल सुपरिटेंडेंट रेलवेज इमरान हयात का कहना है कि सिक्योरिटी क्लियरेंस का इंतजार है। 26 मार्च को वफाकी वजीर बराए रेलवेज क्वेटा आएंगे, जिसके बाद ट्रेन सर्विस की बहाली का फैसला किया जाएगा। कराची के इलाके कोरंगी उस्मान टाउन में फायरिंग से उसामा नामी शख्स जाँ भाग। SSP कोरंगी के मुताबिक उसामा को कज़न मुलजिम फहद ने दोस्त के साथ मिलकर कत्ल किया। वाक़या दुश्मनी का नतीजा है। फायरिंग के वाक़े में 12 साल का बच्चा भी जख्मी हुआ। कराची के दीगर इलाकों में फायरिंग से 3 अफराद जख्मी हो गए। लाहौर के इलाके काहना में सरकारी जमीन पर कब्जा वागजार कराने के दौरान झगड़ा। एक पुलिस एहलकार जख्मी। PTI रहनुमा ज़मीर झेडो और मॉडल टाउन बार के नायब सदर वकास काहलूम भी जख्मी। दोनों को हिरासत में ले लिया गया। पुलिस का कहना है कि महकमा रेवेन्यू की दरख्वास्त पर पुलिस ने कब्जा वागजार करवाया। 7 काबिजीन को गिरफ्तार किया गया, जिन्हें छुड़ाने के लिए पुलिस चौकी पर धावा बोला गया। वकला का थाना काहना के बाहर एहतजाज। गवर्नर सिंध कामरान जसूरी का मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा सहर इफ्तार में मैंने खुद को लोगों के लिए खिदमत के लिए वक्फ कर दिया है। आवाम की खिदमत के साथ सवाब हासिल करने का मौका मिल रहा है। रोज़ लोगों को रिहायशी प्लाट्स, सोबरा टिकट्स, मोटरसाइकिलें, फ़ोन दे रहा हूँ। लोगों की मोहब्बत देख कर मुझसे हसद न करें। खिदमत से आवाम का दिल जीतने की कोशिश करें। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का कहना था कि गवर्नर साहब शहरी से बाहर निकलें। मेरे और डिप्टी मेयर के काम करने से लोगों को तकलीफ है। गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान दाखिल होने वाले 50 अफगान बच्चे और बच्चियां तोरखम सरहद पर अफगान हुकाम के हवाले। ज़राए का कहना है कि अफगान बच्चे स्मगलिंग करते हैं। पाकिस्तानी हुकाम ने अफगानिस्तान से मुतालिबा किया है कि वो बच्चों को आहनी बाड़ तोड़कर पाकिस्तान में दाखिले से रोकें। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में यौम पाकिस्तान की तकारीब का इनेकाद। सफारतखानों में सब्ज़ हिलाली परचम सर बुलंद किए गए। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में यौम पाकिस्तान की तकरीब। शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। सऊदी अरब के फरमा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के सदर जरदारी के नाम खतूत। यौम पाकिस्तान पर मुबारकबाद ने ख्वाहिशात का इजहार। मुत्तहिदा अरब इमारात में भी तकरीबात मुनक़्क़िद की गई। दुनिया की बुलंद तरीन इमारत बुर्ज खलीफा पर पाकिस्तानी परचम आवेज़ा कर दिया गया। नई दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन में यौम पाकिस्तान की तकरीब। पाकिस्तानी कम्यूनिटी की बड़ी तादाद में शिरकत। ताशकंद में पाकिस्तान के सफारतखाने में परचम कशाई।
کوالالمپور میں پاکستانی ہائی کمیشن میں پرچم کشائی کی تقریب. پاکستانی ہائی کمیشن لندن میں یوم پاکستان کے موقع پر تقریب پرچم کشائی. پاکستان کے ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل نے سبز ہلالی پرچم فضا میں بلند کیا. پیرس میں پاکستانی سفیر ممتاز زہرا بلوچ نے پرچم کشائی کی. انقرہ میں پاکستانی سفارتخانے میں پاکستان کا قومی دن روایتی جوش و جذبے سے منایا گیا. کابل میں بھی یوم پاکستان روایتی جوش و خروش سے منایا گیا. امریکہ میں سفیر پاکستان رضوان سعید شیخ کی یوم پاکستان کی مبارکباد. کہا ہمیں ایسا مثبت رویہ اپنانا چاہیے جو پاکستان کے عزت و وقار میں اضافہ کرے. پاک امریکہ تعلقات کی بہتری کے لیے ہم میں سے ہر شخص پل کا کردار ادا کرے. غزہ کے ناصر اسپتال میں اسرائیل کا حملہ، 5 افراد شہید، متعدد زخمی. حملے میں حماس پولیٹیکل بیورو کے رکن اسماعیل بھی شہید. غزہ پر 17 ماہ سے مسلح جنگ میں اسرائیل نے 50,000 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کر دیا. 17,000 سے زیادہ بچے شامل ہیں. مسجد الحرام کی تیسری منزل پر نئے ہیلی پیڈ پر ایئر ایمبولنس کی لینڈنگ کی کامیاب آزمائش. جدید ہیلی پیڈ خصوصی طور پر ایئر ایمبولنس سروس کے لیے تیار کیا گیا ہے. اقدام کا مقصد زائرین کو فوری اور مؤثر طبی امداد فراہم کرنا ہے. کینیڈا کے وزیر اعظم کا 28 اپریل کو عام انتخابات کرانے کا اعلان. لبرل پارٹی اور کنزرویٹو پارٹی کے مابین 343 نشستوں پر کانٹے کا مقابلہ ہوگا. کینیڈین وزیر اعظم کے متوسط طبقے کے ٹیکس میں کٹوتی کی تجویز. کہا امریکی صدر ٹرمپ ہمیں توڑنا چاہتے ہیں تاکہ وہ ہم پر حکمرانی کر سکے. ٹرمپ کے غیر منصفانہ ٹیرف اور تجارتی اقدامات کی وجہ سے ہم بحران کا سامنا کر رہے ہیں. استنبول کی عدالت نے بدھ کو حراست میں لیے گئے میئر اکرم امام اوولو کے بدعنوانی کے الزام میں وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. اکرم امام اوولو کو جیل بھیج دیا گیا. وزارت داخلہ نے اوولو کو استنبول میئر کے عہدے سے ہٹا دیا. اوولو کے حامیوں کو ملک کی احتجاج کی کال. اپوزیشن جماعت ریپبلکن پیپلز پارٹی کا صدارتی پرائمری انتخاب. استنبول سٹی ہال کے مطابق 1,32,00,000 سے زائد ووٹ معزول میئر استنبول سے اظہار یکجہتی کے لیے پڑے. اکرم اوولو کی گرفتاری کے خلاف ترکی کے مختلف شہروں میں مظاہرے جاری. پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں. 300 سے زائد افراد گرفتار. امریکہ یوکرین کے درمیان ریاض میں مذاکرات کا دور مکمل. یوکرینی وزیر دفاع کا کہنا ہے یوکرین اور امریکی حکام کے درمیان مذاکرات نتیجہ خیز رہے. امریکی حکام سے توانائی سمیت اہم نکات پر بات چیت کی ہے. پیرس میں ملزم کا تعاقب کرنے والی پولیس کی گاڑیاں ٹکرا گئی. حادثے میں 9 پولیس اہلکاروں سمیت 13 افراد زخمی. ملزم کو حراست میں لے لیا گیا. پہلے تیز رفتار ملزم کی گاڑی رکاوٹ سے ٹکرائی تو پیچھا کرتی پولیس گاڑی ملزم کی گاڑی سے جا ٹکرائی. پولیس اہلکار ملزم کو پکڑنے اترے تو پیچھے سے آتی ہوئی دوسری پولیس گاڑی پہلی گاڑی پر جا ٹکرائی. اس کے بعد ایک شہری کی گاڑی بھی ٹکرا گئی. چوتھے ٹی20 انٹرنیشنل میں پاکستانی بلے باز بری طرح ناکام. نیوزی لینڈ نے 115 رنز کے بڑے مارجن سے ہرا دیا. 221 رنز کے تعاقب میں پاکستان کے 9 کھلاڑی ڈبل فگر میں بھی نہ جا سکے. پوری ٹیم 105 رنز پر ڈھیر ہو گئی. پاکستان کی ٹی20 کرکٹ کے کپتان سلمان علی آغا کا کہنا ہے چوتھے ٹی20 میں کیوی بالرز نے ہمیں آؤٹ کلاس کر دیا. ہمیں اس صورتحال سے نمٹنا آنا اور بہتر کرکٹ کھیلنی آنی چاہیے. آخری میچ میں اچھا کرنے کی کوشش کریں گے. پاکستان ون ڈے اسکواڈ کے 9 کھلاڑی آکلینڈ پہنچ گئے. کپتان محمد رضوان سمیت 9 کھلاڑی آکلینڈ سے نیپیئر پہنچیں گے. کھلاڑی میں بابر اعظم، امام الحق، عبداللہ شفیق، طیب طاہر، فہیم اشرف، نسیم شاہ، وسیم جونیئر، عاقف جاوید شامل. نیوزی لینڈ اور پاکستان کے درمیان ون ڈے سیریز 29 مارچ سے شروع ہوگی. عید قریب آتے ہی بازاروں میں رش بڑھ گیا. بچے بڑے سب عید کی شاپنگ میں مصروف. سلے سلائے کپڑوں، جیولری، چپل، میچنگ چوڑیوں کی تلاش. اور نارتھ امریکن باکس آفس پر پریاں چھا گئیں. فلم سنو وائٹ نے ریلیز کے ابتدائی 3 روز میں $4 کروڑ 30 لاکھ یعنی 12 ارب پاکستانی روپے سے زائد کما لیے.